करार पा न सका मैं, है जी, हाय हाय हाय। करार पा न सका मैं उम्र भर के लिए, करार पा न सका उम्र भर मैं तड़पता रहा खुशी के लिए। पता नहीं मैं थोड़ी गलती कर रहा हूँ शेर में। तो एक बहुत ज़बरदस्त एक शेर है कि मेरी टीम ने, मेरे मैनेजर हैं, जो इस चैनल के मैनेजर हैं, मौज मस्ती टीवी, असनानी वज़ाइफ टीवी और इमरान तैर वजीफ़ा के जो एडिटर हैं, उन्होंने कहा कि भाई एडिटिंग तो करनी पड़ेगी। मैंने कहा कि यार टाइम नहीं है, मगरिब फजर का टाइम होने वाला है, तो जुमरात की वीडियो देनी पड़ेगी लोगों को। तो कहने लगे जुमरात की वीडियो देनी है तो मैं एडिटिंग करता हूँ। मैंने कहा क्या जुमरात, क्या मंगल, क्या बुध, हैं जी। वो कहते हैं ना, कभी महरो माओ नजूम से, कभी कहकशां से गुजर गया, हैं जी। जो तेरे ख्याल पे चल पड़ा वो कहाँ कहाँ से गुजर गया। दिनों के जो फ़वाइद हैं, दिनों के जो एतबार से वज़ाइफ हैं वो हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगा हूँ, शुरू में शेर में थोड़ा सा पता नहीं आगे पीछे हो गया मेरा। कहने लगा कि करार पा न सका मैं सारी ज़िंदगी के लिए, उम्र भर मैं तड़पता रहा खुशी के लिए। तो ये जो मैं अमल आज आपको बताऊंगा ना, मैं कहता हूँ कि जो बंदा उम्र भर तड़पता रहा खुशी के लिए, मैं कहता हूँ जो सारी उम्र उसको ना मिल सका, जो सारी ज़िंदगी वो मांगता रहा, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रहमान, ऐ मेरे रहीम, ऐ मेरे करीम, तू मेरी मदद कर दे। है या सलाम, अल्लाह का एक नाम है, इसमें क्या है सलामती देने वाला, किस चीज़ में? तुम्हें मौत के बाद सलामती न सिर्फ देगा बल्कि ज़िंदगी, बंदा कई बार जिंदा सांसें चल रही होती हैं लेकिन वो सलामत नहीं होता, उसकी रूह ज़ख्मी हो चुकी होती है। किस वजह से? चाहे वो हमारी बहन है, चाहे वो हमारा भाई है, उसकी रूह ज़ख्मी हो चुकी होती है, वो सलामत नहीं होती। क्यों? वो इसलिए कि वो देखता है कि मेरे बच्चे बिलक रहे हैं। अगर वो 2 वक्त का खा भी रहे हैं सादा सा, तो कोई उनकी जो और जायज़ ख्वाहिशात हैं, खिलौने लेना और घर में जो और हाजतें होती हैं, जो बंदा कहता है, हर माँ हर बाप चाहता है, हर औरत हर मर्द चाहता है कि उसकी औलाद अच्छे तरीके से पढ़ाई भी करे, ज़िंदगी भी गुजारे, उनका जो खाना पीना है वो अच्छा हो, उनकी जो खुराक है वो मतवाज़न हो। तो ऐसे हालात में कारोबार चाहिए होता है, रिज़्क चाहिए होता है। तो जुमेरात के दिन मेरे एडिटर मुझे कह रहे थे कि जुमेरात का वजीफ़ा है। मैंने कहा क्या जुमेरात और क्या बुध, जो पहले मैंने आपको बताया। लेकिन हाँ, दिनों पर फजीलत हासिल है, कोई दिन जुमेरात के बराबर नहीं है। याद रखिए, जुमा को छोड़कर सबसे बड़ा दिन जो अफजल अयाम है, जो सैयद अयाम है, वो जुमा है, और जुमे के बाद जो वज़ीर है वो जुमेरात है। तो जुमेरात के दिन एक मैं आपको अमल आज बताता हूँ। इंशाअल्लाह आपकी जो तमन्नाएं हैं, मुरादें हैं, जो आपकी हाजतें हैं, वो न सिर्फ पूरी होंगी बल्कि जो आप चाहते हो कि हमारे हक़ में अल्लाह ताला दुआएं कबूल करे, हमारे वज़ाइफ को पूरा फरमाए, और हमारे घर में रिज़्क पैसा तो आए, दौलत और माल और रिज़्क का सैलाब आ जाए। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सैकड़ों में करम करता है, मैंने आजमाया हुआ है। तो या अल्लाह या सलाम, या अल्लाह या सलाम, एक बार कमेंट में ये लिख दीजिएगा। साथ पता क्या लिखें कि मेरे लिए दुआ कर दीजिए। जो भी कमेंट पढ़े मेरे लिए दुआ कर दे, तो मैं भी पढ़ूंगा, तो मैं भी दुआ करूंगा इंशाल्लाह। मैं तो करता हूँ हर वक्त, मेरी तमाम आप बहन भाइयों के लिए दुआ होती है कि अल्लाह की ज़ात आपको परेशानियों से, दुखों से निजात अता फरमाए। तो दोस्तों, मैं आज आपको वो अमल बताने लगा हूँ जो जुमेरात के दिन आप कर लिया करो। इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजतें पूरी होंगी। और जो पिछली जुमरातें गुजर चुकी हैं, उनमें जो मैंने अमाल बताए हैं, अगर उनमें से आपको करना चाहो तो कोई प्रॉब्लम नहीं। देखें, जब हम अल्लाह से मांगते हैं ना, तरीके हर बंदे के अलग-अलग हैं, देने वाली ज़ात रब की होती है। लेकिन ये बात भी ना भूलिएगा कि हर एक नाम अल्लाह के, और हर एक आयत, हर एक, अब सूरह यासीन है,
سورہ رحمان ہے، اس طرح سورہ البقر ہے، سورہ اخلاص ہے، جی سورہ الفاتحہ ہے. ان کے جو اثرات ہیں یہ اپنے اپنے ہیں. تو جو میں جس نام کا آپ کو وظیفہ بتانے والا ہوں، یا اللہ یا سلام، اس کا مطلب ہے سلامتی دینے والا، جس کا پہلے میں بحث کر رہا ہوں. اب مختصر بات کرتے ہوئے میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں کہ ہر چیز میں اللہ آپ کو سلامتی دیتا ہے. اگر آپ کو بخار ہے، فیور ہے، اگر آپ کو کوئی جسمانی اور بیماری ہے، روحانی تکلیف ہے، آپ کو رزق کی پرابلم ہے، تو یا سلام ہو، یا اللہ ہو یا سلام ہو کا ورد کریں. پانی کے گلاس پر دم کریں، بچوں کو بھی دیں، خود بھی پئیں، ہنڈیا میں بھی اگر ڈالنا چاہیں تو ڈالیں، پھر آپ اس کا کمال دیکھیں گے. تو وظیفہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ سے گزارش ہے ایک لائک ضرور کیجئے گا. لائک کرنے سے، اچھی چیز کو جو بندہ لائک کرتا ہے اس کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ اچھائیاں عطا کرتا ہے. یہ نہیں کہ میری ویڈیو، کوئی بھی اچھی چیز کو آپ پسند کرو گے کہ ہمیں پسند آئی، وہ لکھ لیا جاتا ہے آپ کا، وہ یعنی کہ یہ اچھائی کو پسند کرنے والا ہے یا پسند کرنے والی ہے. تو ایک لائک کریں، اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اور ایک کمنٹ سمجھتے ہیں ضرور کیا کریں. اور یہ یا اللہ یا سلام کا وظیفہ ہے، تو کمنٹ میں یا اللہ یا سلام کے صدقے میری حاجت اللہ پوری فرمائے، جو بھی میرا کمنٹ پڑھے مجھے دعا دے، یہ بات لکھ لیجئے گا. اچھا دوستو، عمل اب سنیں. جو بندہ بھی چاہے کہ اس کی جو پرابلمز ہیں، کوئی دیکھیں بندے کی کوئی پرابلم ہوتی ہیں وہ حل ہو جائیں، تو یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام 1000 بار. میری بات آپ کاپی لیں، پینسل لیں، لکھ لیں، ساری زندگی آپ کو کام آئے گی. جمعرات کے دن کچھ نہ کچھ اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ دیں. 1 بار سورہ فاتحہ، 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد 1000 ٹائم 1000 ٹائم کیا پڑھیں؟ یا اللہ یا سلام. کوئی دیکھیں کھجور ہے، کوئی ٹافی مچھی ہے، کوئی کھیر ہے، کوئی بھی میٹھی چیز ہے. یاد رکھیں کہ جب آپ بچوں میں تقسیم کریں، زندگی کی پریشانیاں، زندگی کے جو دکھ ہیں، جو میں کہتا ہوں ساری عمر، جو ساری زندگی آپ سوچتے رہے، آپ مانگتے رہے یا اللہ ہمیں عطا کر، ہیں جی، آپ یہ عمل کر کے دیکھیں. یا اللہ یا سلام. ایک میں آپ کو چھوٹا سا بات بتا کے یہ وظیفہ بتاتا ہوں. یا اللہ یا سلام جب بھی کبھی آپ کو دکھ ہو نا، 41 ٹائم، یہ تو 1000 بار میں پڑھنے کا آپ کو بتا رہا ہوں نا، 41 بار، صرف 41 بار پڑھ کے یہ دیکھیں، پانی پر دم کیا اور پی لیا. انشاءاللہ آپ خود دیکھو گے چند منٹوں بعد، بلکہ سیکنڈوں بعد، ہو سکتا ہے کہ آدھے منٹ بعد، 30 سیکنڈ بعد، 25 سیکنڈ بعد آپ کے اندر سکون، اللہ تعالیٰ کا نور داخل ہونا شروع ہو جائے گا. 41 بار. لیکن جمعرات کے دن آپ کیا کریں، 20 50 روپے، 100 روپے، جتنی آپ کی استطاعت ہے، 10 روپے، 20 روپے، وہ کوئی یہ بات نہیں ہے. جتنی بندے کی استطاعت ہوتی ہے اللہ بھی جانتا ہے. اللہ جو ہے نا، اللہ عالم الغیوب ہے، وہ جانتا ہے کہ آپ کی کتنی استطاعت ہے. تو اتنی ہی کوئی میٹھی شے، کوئی چینی، کوئی میٹھا، کوئی ٹافی، کوئی کھجور، کچھ بھی لے کر 1 بار سورہ فاتحہ، 3 بار قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھیں. اور 1000 بار یا اللہ یا سلام پڑھ کے پانی پر بھی پھونکیں، جو چیز آپ نے بانٹنی ہے اس پر بھی پھونک دیں. اور اگر کچھ نہیں ہے بانٹنے کو تو اسی طرح دعا کر لیں. اور تمام جو صحابہ اکرام ہیں، تمام انبیاء حضرت آدم سے لے کے آج تک، اور تمام جو اہل ایمان ہیں بشمول جو آپ کے خاندان کے بزرگ جا چکے ہیں، ان کو اصحال ثواب کریں اور یہ بانٹ دیں. اور اللہ کے آگے دعا استدا کریں کہ اے اللہ میں پریشان ہوں، یہ تیرے چھوٹے چھوٹے معصوم جو تیری مخلوق ہے، تیرے نبی کے امتیوں کے بچے ہیں، تیرے نبی کے امتی ہیں، ان کے طفیل میری مدد فرما. آپ دیکھ لو گے دن ہوا نا تو رات ہو جائے گی، اتنا اللہ مدد کرے گا. بس تھوڑا سا یقین رکھیں. 1000 بار یا اللہ یا سلام پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی حاجتیں اللہ پوری فرمائے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.